आला की तिलावत होती है, यानी 30वें पारे में एक सूरत है सूरतुल आला। आला के माने सबसे बुलंद, सबसे ऊंचा, सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा। ये सूरत क्या है? सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला से शुरू होती है। कुरान मजीद के अंदर 6 सूरतें ऐसी हैं जिनकी शुरुआत, जिनका आगाज सब्बाह से शुरू होता है। सब्बाह यानी युसब्बिहु, ये 2 से शुरू होता है, वो भी आखिर के 3 पारों के अंदर ही है। सबसे पहले सूरतुल हदीद, सूरतुल हश्र, सूरतुत तगाबुन और सूरतुल आला। ऐसी सूरतें ये हैं। इन सूरतों का आगाज, इन सूरतों की शुरुआत अल्लाह तबारक व तआला सब्बाह युसब्बिहु से शुरू करता है। ये मामूली बात नहीं है। सूरत देखने में छोटी है। हम लोग हर रोज़ क्या है, रात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में जब सोते तो इन 5 सूरतों में से कोई एक सूरत पढ़ते। कभी सूरतुल तगाबुन पढ़ते, कभी सूरतुल जुमा पढ़ते, क्योंकि ये भी युसब्बिहु से शुरू होता है। कभी सूरतुल आला पढ़ते, कभी सूरतुल हदीद पढ़कर सोते। क्यों? इस सूरे की जो सूरतुल आला है ना, इन 6 सूरतों में से सूरतुल आला की फजीलत इसलिए है क्योंकि एक सूरत ऐसी है, इन 5 सूरतों में से एक आयत ऐसी है जो 1000 आयतों से भी ज्यादा अफजल है। कौन सी आयत किसी को नहीं मालूम। 6 सूरतों में से एक आयत ऐसी है जो 1000 आयतों से भी बेहतर है, 1000 आयतों से भी बेहतर है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोते वक्त जो अज़कार है, इन अज़कार के साथ साथ सूरतुल आला को भी पढ़ते थे। आइए मुख्तसर इस सूरे की तशरीह बयान करके इस सूरे में जो मेन बातें हैं उन बातों को आपके सामने रखूंगा, क्योंकि कल भी हमको जागना है, कल भी इबादत करना है। देखिए, एक बात याद रखिए, अगर किसी को नींद वगैरह नहीं आती है तो पूरा अशरा आखिरी 10 दिन में अगर जगता है तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात है। लेकिन ताक़रातों में जगना, नाम का जगना नहीं, इबादत करने के लिए जगना, अल्लाह को राजी करने के लिए जगना अगर है तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला हमारे जगने को भी कबूल करेगा। हमार जो पूरी रात बगैर सोए के इबादत करते ना, एक एक वो आंखें, वो जगह अल्लाह तबारक व तआला के पास आकर जवाब देती है कि मौला, ऐ अल्लाह इसको बख्श दे, अल्लाह छोड़ दे। अल्लाह बोलेगा क्यों? वो जगह, ये जगह, जो जगह बैठकर दुआ करे थे, जो जगह बैठकर इबादत करे थे, जो आंसू के खतरे जमीन पर गिराए थे ना, वो खतरे आकर अल्लाह तबारक व तआला के पास रिक्वेस्ट करेंगे, ऐ मौला इसको छोड़ दे। अल्लाह बोलेगा क्यों? तेरे लिए क्या है, पूरी जिंदगी में एक मरतबा बैठकर दुआ किया था, एक मरतबा वहां बैठकर नमाज पढ़ा था, अल्लाह उसको बख्श दे। तो ये मामूली बात नहीं है। 3 ताखरातें बची हुई हैं, इनको गनीमत समझकर इनके अंदर इबादत करने की कोशिश करें। आइए चलते हैं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है, सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा। अल्लाह कहता है सब्बिह, तुम तस्बीह बयान करो, तस्बीह बयान करो। इस्मा रब्बिकल आला, किसकी तस्बीह बयान करना? बोलो जी, अल्लाह तबारक व तआला की। तस्बीह का मतलब सुबहान अल्लाह, तस्बीह का मतलब सुबहान अल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला को याद करना, सिर्फ दिल में बोलना नहीं। सुबहान अल्लाह इसका मतलब है कि अल्लाह सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला, अल्लाह तबारक व तआला हर तरह के ऐब से पाक है, हर तरह के ऐब से पाक है। क्यों? अल्लाह तबारक, देखिए मुझे और आपको नींद आती है, अल्लाह तबारक व तआला को नींद आती? मुझे और आपको मौत आती है, क्या अल्लाह तबारक व तआला को मौत आती? मुझे और आपको अल्लाह तबारक व तआला एक सीधा हाथ दिया है, एक उल्टा हाथ दिया है। अल्लाह तबारक व तआला के दोनों हाथ सीधे हैं, अल्लाह तबारक व तआला के दोनों हाथ सीधे हैं। तो क्या अल्लाह तबारक व तआला के अंदर कोई ऐब है? कोई भी ऐब नहीं है। सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला, तुम उसकी तस्बीह बयान करो जो हर ऐब से पाक है और बुलंद है। अल्लज़ी खलक़ फसव्वा, जो मुझे और आपको सीधा पैदा किया, अच्छा पैदा किया। अल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए देखने के लिए आंख दिया, सुनने के लिए कान दिया, चलने के लिए पैर दिया, काम करने के लिए हाथ दिया। इस पर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र बजा लाना चाहिए। एक नेमत अल्लाह तबारक व तआला दिखा कर दिया है, एक नेमत ऐसी है जो छुपी हुई है। दिखने वाली नेमत क्या? माल और दौलत और पैसा, ये नेमत दिखती है। सेहत एक ऐसी दौलत है जो नहीं दिखती,
जो नहीं दिखती, छुपी हुई है। अल्लाह तबारक व ताला जिसको चाहे उसको क्या है बीमार करता है, जिसको चाहे अल्लाह तबारक व ताला सेहतमंदी तंदुरुस्ती अल्लाह तबारक व ताला उससे नवाजता है। उसके बाद अल्लाह कहता है वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा वल्लज़ी अख़रजल मरआ। अल्लाह तबारक व ताला जो तकदीर हमारी लिख दिया है, हमारी अच्छी भी तकदीर लिखा है, अल्लाह तबारक व ताला हमारी बुरी भी तकदीर लिखा है। अगर जो कोई तौबा करता है उसकी तौबा कबूल करता है, अगर कोई तौबा करता है तो उसकी तौबा कबूल भी नहीं करता है। अबू लहब जानते हैं हम, अबू लहब क्या अल्लाह तबारक व ताला ने उसकी तौबा को कबूल की? अल्लाह तबारक व ताला अल्लाह के नबी को गालियां दिया, सब कुछ दिया, तब्बत यदा अबी लहब। अल्लाह तबारक व ताला ने उस पर अपना अजाब नाजिल किया। इसीलिए तकदीर का मसला बड़ा नाजुक मसला है। जब भी दुआ करो तो अल्लाह से ये दुआ करो, अल्लाह मेरी तकदीर में अगर कोई बुरी चीज़ है, अगर मेरी तकदीर में बुरी मौत है, अगर मेरी तकदीर में मेरी नसीब में अल्लाह अगर तू बीमारी रखा है तो अल्लाह मुझे बीमारी से बचा दे, अल्लाह मुझे शफायाबी अता फरमा। ये दुआ करें, हाथ उठाकर अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करें, अल्लाह मेरी तकदीर में मेरी नसीब में अगर बुरी मौत है तो तू मुझे बुरी मौत दे। क्योंकि तकदीर को बदलने वाली चीज़ पैसे, तकदीर को बदलने वाली चीज़ दुआ है, उसके अलावा कोई और चारा नहीं है। उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला वल्लज़ी अख़रजल मरआ फ़जअलहु गुसाअन अहवा, मेरी और आपकी ज़िंदगी की मिसाल दिया है। कैसे? इंसान की ज़िंदगी एक पौधा झाड़ की तरह है। वल्लज़ी अख़रजल मरआ, ज़मीन से निकाला जाता है, फ़जअलहु गुसाअन अहवा, वो झाड़ आज अच्छा है, अगर उस झाड़ पर बारिश नहीं पड़ी, पानी नहीं आया तो क्या हो जाता? सूख कर, सड़ कर, गल कर जमीन के अंदर चला जाता है। इंसान की जिंदगी वैसे ही है। आज बच्चे हैं तो कल हम जवान बनेंगे, आज जवान हैं तो कल बूढ़े हो जाएंगे। दुनिया आज अच्छी है तो कल खराब हो जाएगी, कल क़यामत के दिन गल सड़ कर जिंदगी हमारी खराब हो जाएगी। हम अल्लाह तबारक व ताला के पास क्या जवाब दें, ये समझकर हम क्या है दुनिया के अंदर जिंदगी गुजारें। ये दो आयतें अगर हम समझकर पढ़ेंगे, इसकी तशरीह अगर पढ़ेंगे तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाएंगे। क्या इंसान समझेगा क्या भाई ये मेरी जिंदगी तच क्या, आज मैं अच्छा हूं, आज जिंदा हूं, कल मुर्दा हो जाऊंगा, आज जवान हूं, कल बूढ़ा हो जाऊंगा, आज बच्चा था, कल जवान हो जाऊंगा। हमारी जिंदगी तच, इसके अलावा कोई और हमारी जिंदगी नहीं है। इसीलिए जो जिंदगी में जितना रब को मनाना है, जितना अल्लाह को याद करना है, उतना याद करें। उसके बाद आगे आइए, अल्लाह तबारक व ताला सनुक़रिउका फला तंसा इल्ला माशा अल्लाह। यहाँ पर अल्लाह के नबी से कहता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, जब आपके पास हजरत जिब्राइल आते थे, आकर बोलते थे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो फौरन हजरत जिब्राइल अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम अगर हजरत जिब्राइल बोलते तो अल्लाह के नबी भी बोलते अर्रहमानिर रहीम, जल्दी जल्दी याद करने की कोशिश करते। अल्लाह कह रहा है, ऐ मोहम्मद तुम सनुक़रिउका फला तंसा, तुम भूलने के डर से जल्दी मत करो, हम आपको पढ़ाएंगे, आप नहीं भूलेंगे। इल्ला माशा अल्लाह, अगर अल्लाह चाहे तो आप भी भूल सकते हैं। क्या अल्लाह के नबी, क्योंकि मैं और आप इंसान हैं, हम तो भूलने वाले पुतले हैं। हम क्या है, हमसे गुनाह होते जाते हैं, हम भूलते हैं। क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी कहीं भूल हुई थी? जी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी कहीं भूल हुई थी? कहीं? जी, एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ोहर की नमाज़ पढ़ाए, 4 रकात पढ़ाना था, 2 रकात नमाज पढ़ाए, सलाम फिरकर सीधा बैठ गए। किसी की सहाबी की भी हिम्मत नहीं हो रही बोलने के वास्ते, डर रहे सब। अल्लाह के नबी क्या समझे कि 4 रकात में पढ़ाया, बैठ गए खामोश। एक सहाबी थे ज़ुल यदैन, उनका नाम था, ये नाम याद रख लें, ज़ुल यदैन। हिम्मत करे, आकर बोले कान में, अल्लाह के नबी एक बात बोलता हूँ, क्या बोलो? अल्लाह के नबी एक बात बोलता हूँ, क्या बोलो? अल्लाह के नबी एक बात बोलूँ तो क्या बोलो? बोले ऐ अल्लाह के नबी, क्या आपने नमाज को कसर किया या आप नमाज में भूल गए? देखिए सवाल करने का अंदाज कितना अच्छा, डर कर रिक्वेस्ट कर रहे हैं, पूछ रहे हैं क्या नमाज कसर करे, आप छोटी करे या आप भूल गए? आजकल के लोग क्या जी बराबर नमाज नहीं पढ़ाए, ढंग नहीं आता क्या, फला नहीं आता क्या, किसी को कैसी इज्जत देना किसी को भी नहीं मालूम। वहां पर हजरत उमर भी बैठ को है, वहां पर हजरत अबू बकर भी बैठ को है, क्या रे नमाज इतनी लंबी पढ़ाया तू, इतना बड़ा सजदा क्या करे? ये सब ऐसा नहीं बोलना। बात करना, बात मनाने का भी एक तरीका होता है, रिक्वेस्ट कर लेना, सामने वाला मान लेता, अच्छे से आकर बोलना। आकर बोले तो वहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर की तरफ देखे,
حضرت عمر کی طرف دیکھے, ان دونوں کی ہمت نہیں ہو رہی, دونوں کی ہمت نہیں ہو رہی بولنے کے واسطے. پوچھے اے عمر کیا نماز میں 2 رکعت پڑھایا کیا؟ بولے ہاں اللہ کے نبی. حضرت ابو بکر کو پوچھے اے ابو بکر کیا ہم سے 2 رکعت پڑھایا کیا؟ میں ہاں اللہ کے نبی 2 رکعت پڑھے, بعد میں اٹھ کر 2 رکعت نماز پڑھے. ایسا کیوں کیا اللہ تبارک و تعالیٰ؟ اس لیے کیا کہ سجدہ سہو جو میں اور آپ کرتے نا, اگر کچھ غلطی ہو گئی, واجب ہمارا چھوٹ گیا تو کیا کرتے ہم؟ سجدہ سہو کرتے نا. تو اس سجدہ سہو کے ارکان کو بتانے کے واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نماز میں بھلا دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو بھلا دیا. تو میں اور آپ بھی نہیں بول سکتے الا ماشاء اللہ. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہا تو میں بھی بھول سکتا ہوں, آپ بھی بھول سکتے ہیں. بڑے سے بڑا ترم خان, بڑے سے بڑا عالم, بڑے سے بڑا علامہ, مفتی, ہر کوئی بھول سکتا ہے. کب؟ الا ماشاء اللہ, جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہا تو ہر کوئی بھول سکتا ہے. کیونکہ میں اور آپ گناہوں کے پتلے ہیں. کیونکہ میں اور انسان کا معنی ہی نسیان, بھولنے والا. ہمارا فون یہاں رہتا, 2 رکعت نماز پڑھتا کہ فون کہاں ہے ڈھونڈتے رہتے. یہ بھولنے کی عادت انسان کو ہے. انسان ہے ہی ایسا کہ بھولتا ہے. اس کے بعد آگے آئے, اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَىٰ, میں نے آپ کے لیے دین کو آسان بنایا ہے. دین آسان ہے نا, عمل کرنے کے حساب سے دین اسلام کے اتنا آسان دین کوئی اور نہیں ہے. دین اسلام کے اتنا آسان مذہب کوئی اور مذہب نہیں ہے. بس ہم کو چاہیے کہ ہم علم حاصل کریں پہلے, اس کے بعد عمل کریں. میرے اور آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا. صرف عمل کرتے رہیں جیسا نصارہ کرتے, کرسچنس جیسا کرتے. ان کے پاس علم نہیں, عمل بولو گھنٹوں عبادت میں بیٹھ جاتے, گھنٹوں عبادت میں بیٹھ جاتے. ویسا بھی نہیں کرنا. علم حاصل کر کے اگر عمل کریں گے تو یہ معلوم ہو جائے گا کہ دین پر عمل کرنا, دین پر چلنا, نبی کے راستے پر چلنا بہت, توحید پر چلنا بہت آسان ہے. بہت آسان ہے, مشکل نہیں ہے, بہت آسان ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ, دیکھیے امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ جو ایک امام تھے, ہم جانتے ہیں, ان کی کتاب تھی موطا امام احمد ابن حنبل بول کر. اس کے اندر 40,000 حدیثیں ہیں. کتنے؟ 40,000 حدیثیں. ہم کو خالی وہ یہ حدیثوں کی کتابیں معلوم. یہ حدیثیں جو ہیں وہ بھی صحیح ہیں. 40,000 حدیثیں, بخاری سے لیے, مسلم سے لیے, فلاں سے لیے, فلاں سے لیے, بہت ساری حدیثیں امام احمد ابن حنبل نے اپنی جگہ اس کتاب کے اندر جمع کر کے رکھا. کیا بتانے کا مقصد ہے کہ علم حاصل کرنے کے لیے بیٹھ جائیں, علم حاصل کریں. یا تو آپ یوٹیوب میں بیان سن کر, آپ کی کیونکہ بڑے ہو گئے ہیں, کام بھی رہتا ہے, کبھی اگر وقت ملا تو یوٹیوب میں بیان سنیں. سب سے بڑا بہترین موقع سلام پھرنے کے بعد نہیں جانا. اگر کہیں بیان ہو رہا ہے معلوم ہے تو بیٹھ جانا. قرآن اور حدیث کی باتیں ہو رہی ہیں تو بیٹھ کر کچھ باتیں سننے کی کوشش کرنا, کچھ چیزیں سیکھنے کی کوشش کرنا اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنا. کیونکہ بیٹھنے کا ثواب ہم کو معلوم ہے, بار بار بول کر ہو گیا. بیٹھنے سے کیا ہوتا, کیا ثواب ملتا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ثواب دیتا؟ 1 حج کے برابر ثواب دیتا اگر بیٹھ کر سنیں. اتنا نہیں, ایک اور بڑی بات بولوں, اگر کوئی علم حاصل کرنے کے لیے نکلا ہجرت کے برابر ثواب ملتا. علم حاصل کرنے کے لیے کچھ سیکھنے کی غرض سے اگر کوئی نکلتا, جیسا صحابہ اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر, اپنے گھروں سے پورا سامان چھوڑ کر نکل گئے تھے نا, اللہ تبارک و تعالیٰ جتنا ثواب ان کو دیا تھا, ہم بھی اگر علم حاصل کرنے کی غرض سے, علم حاصل کرنے کی نیت سے, چلو بھائی مول صاحب کچھ باتیں بول رہے ہیں, ذرا 4 باتیں سن کر انشاءاللہ اس پر عمل کرنے کے واسطے آئیں گے, یہ نیت رکھ کر آئیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہجرت کے برابر ثواب دے گا. سبحان اللہ, معمولی بات نہیں ہے. آگے آئیے, اور بہت سی باتیں ہیں. اس کے بعد فذکر ان نفعت الذکریٰ سیذکر من یخشیٰ. اللہ کہتا ہے کہ اگر کوئی آپ کو نصیحت کرتا ہے, کوئی آپ کو نصیحت کرتا ہے, آ کر بولتا ہے ایسا جو کر رہا نا, ایسا نہیں کرنا. وہ بھی کیسا بولنا؟ کان میں آ کر بولنا, یا نہیں تو اکیلے میں جا کر بولنا. سب کے سامنے ڈانٹنا نہیں, سب کے سامنے ڈانٹنا نہیں, اکیلے میں جا کر بولنا. جو کام آپ کر رہے ہیں وہ غلط ہے. اب کوئی آ کر ہم کو بول رہا ہے کہ نصیحت کر رہا ہے, ریکویسٹ کر رہا ہے, تو اس کی بات مان لینا. فذکر ان نفعت الذکریٰ سیذکر من یخشیٰ ویتجنبها الاشقیٰ. جو نہیں مانتا سب سے برا آدمی, اللہ نے کہا جو نہیں مانتا ہے وہ سب سے برا آدمی ہے.
اسی لیے اگر کوئی بڑا آدمی کوئی بزرگ ہے آ کر بولے کہ بیٹے تم ایسا کر رہے ہیں، ایسا نہیں کرنا، جی تم اچھی بات ہے، چاچا یا نانا دادا کوئی بھی کچھ بولے تو ٹھیک ہے آئندہ سے نہیں کرتا، مان لینا، تمہیں کون جی مجھے کون ہوتے بولنے والے، بڑا بولے تمہیں برابر نہیں ہے، تمہارے گھر والے برابر نہیں ہے، ایسا نہیں بولنا، ہرگز نہیں بولنا، ہرگز نہیں بولنا، بس یہ سمجھنا کہ ہمارے لیے بول رہے ہیں۔ کس کے لیے بول رہے ہیں؟ ہمارے لیے بول رہے ہیں۔ چلو بھائی کون کیسا بھی ہو، آ کر وہ مجھے نصیحت کر رہا ہے تو یہ سمجھنا کہ میری اچھائی کے لیے، میری بھلائی کے لیے بول رہا ہے، مان لینا۔ وقت زیادہ تیزی کے ساتھ چلا جا رہا ہے، انشاءاللہ ایک بات رکھ کر اپنی بات کو ختم کروں گا، وہ یہ کہ اسی سورہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی جہنم کا تذکرہ کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جہنم کا تذکرہ کیا ہے، کیونکہ یہ اس لیے بول رہا ہوں کہ جنتی جنت میں ہوں گے، جہنمی جہنم میں ہوں گے۔ اب ہر کوئی کیا ہے، کسی کو موت نہیں آئے گی، جہنم میں جو رہتا اس کو لا یموت فیہا ولا یحیا، اسی سورہ کے اندر ہے، نہ تو مرتے نہ تو زندہ ہوتے، موت نہیں آتی اب ان کو۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ موت کو ایک بکرا بناتا، کیسا بناتا، کیا بناتا، بکرے کی شکل دیتا، بکرے کی شکل دے کر دونوں کے درمیان اس کو لا کر ذبح کر دیتا، جنتی خوش ہو جاتے، چلو بھائی ہمارے کو موت نہیں آتی، ہم آرام سے، جہنمی پریشان ہو جاتے، بھائی موت اس نہیں آتی کیا، اب عذاب پر عذاب، عذاب پر عذاب، عذاب پر عذاب آتا ہے۔ اسی لیے جب کبھی بھی جہنم کا تذکرہ ہوتا ہے تو فوراً اللہ سے دعا کرنا، اے اللہ اس جہنم سے ہم کو بچا۔ حضرت عمر کو کون نہیں جانتا جی، جانتے نہیں جانتے، جو دوسرے خلیفہ، اللہ کے نبی نے کہا اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو کون، اگر کوئی ہوتا تو کون ہوتا، نبی کا سلسلہ تو بند ہو گیا، اگر ہوتا تو کون ہوتا، عمر ہوتا۔ وہ عمر جب جہنم کا تذکرہ آتا، جہنم کی باتیں سننے کے بعد 20 دن بیمار ہو گئے تھے، کتنے دن، 20 دن بیمار ہو گئے تھے۔ ہمیں دن میں 10 بار جہنم کے بارے میں سنتے، کچھ بھی نہیں ہے، چل برابر بول رہے ہیں مولانا تک چلے گئے۔ ایک بار صرف حضرت عمر رضی اللہ عنہ جہنم کے بارے میں سن کر بستر پر سے اٹھے نہیں، 20 دن تک بیمار ہو گئے ڈر کر، بھئی جہنم کی آگ کیسی رہتی کہ نہیں معلوم، اللہ کیسا عذاب دیتا کہ نہیں معلوم، ڈر گئے تھے، پیرا کانپ گئے تھے حضرت عمر کے۔ ہم جہنم کے بارے میں فجر میں بھی سنتے، عشاء میں بھی سنتے، اگر فون میں کہیں کوئی اسٹیٹس رکھا تو وہ بھی سنتے، چل خالی ایسا کرتے رہتے۔ جہنم ایک بار جانے کے بعد معلوم ہوتا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی لا یموت فیہا، نہ تو موت آتی نہ تو زندہ ہوتے، وہ کم اب خالی عذاب عذاب، عذاب عذاب۔ اسی لیے اللہ سے ہمیشہ دعا کرنا، اللہ عذاب جہنم کے عذاب سے بچا۔ ہمیشہ جب بھی دعا کرو تو ہاتھ اٹھا کر یہ پوچھو اللہ سے، اے اللہ تو مجھے جہنم سے بچا، میرے گھر والوں کو جہنم سے بچا، میری فیملی والوں کو جہنم سے بچا۔ اگر کوئی ہمارے رشتہ دار چلے گئے ہیں، قریبی رشتہ دار، ان کے واسطے ہاتھ اٹھا کر دعا کرو، اے اللہ وہ فلاں چلے گئے، اللہ ان کو جہنم کی آگ سے بچا۔ یہی آخری پیغام ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، الہ العالمین ہم تمام کو حسن عمل کی توفیق عطا فرما، آمین۔ وآخر دعوانا عن الحمدللہ رب العالمین۔ انشاءاللہ کل بھی تاخرات ہوگی، آج 2 تاخراتوں میں آپ جیسا